औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बंदा था, वो बताता है कि मुझे सारी ज़िंदगी अपने घर में ज़ाती और सगा बेटा, एक होता है ना कि कोई सोतेला हो या कोई लेपालक हो, नहीं, सगा बेटा कहता है कि मुझे अपने घर में अपने वलदैन से, बहन भाइयों से इस तरह का मामला रहा कि मैं यानी कि मुझे सुतेलों की तरह मेरा सलूक किया जाता। जब मैं नौजवान था, बच्चा था, लड़का होता है बंदा 15-20 साल का, उससे बाद यानी मेरे साथ इस तरह सलूक किया जाता जैसे मैं एक अज़ूए मुअत्तल हूँ। मुझे हर बात पर मुझे काम, एक काम में एक करेगा, ठीक है जी, और जब खाने की बारी आए तो दूसरों को अच्छा, इसको बुरा। कहने लगा जिंदगी गुजर गई। अब जब हिस्से आने का होने का टाइम आया ना, जब वालिद साहब फोत हुए तो हिस्सों का टाइम आया, तो उस वक़्त भी मेरा 1,07,00,000 रुपया बनता था, जो उन्होंने कह के कि 20-22-25 लाख रुपया हो जाएगा। कहने लगा मैं लड़ भी नहीं सकता था, जिस्मानी कमज़ोर, और केस कैसे करूं? केस करने के लिए ये जो मुकदमे होते हैं बड़े बड़े अरसा चलते हैं, और वो जो मेरे बहन भाई थे वो बड़े मालदार भी थे, वो तो मुकदमा लड़ भी लेते, मैं कैसे लड़ता, और कमज़ोर और मजदूरी करने वाला रुल के लोगों की वो दुकानों पर बैठे हुए, दफ्तरों में बैठे हुए, और मैं रुल रहा हूँ। यानी कहता है कि ये मेरी किस्मत शुरू से थी, शुरू से मैं रुल गया था कि मैं क्या करूं। फिर उस कहने लगा कि मुझे एक ऐसा वजीफा मिला जो कहता है कि उसकी बात है 7 आसमानों से बड़ा ये वजीफा है, और इसमें आज़म है जो बंदा ये करेगा। कहने लगा कि मैं एक मस्जिद में गया, असर की नमाज पढ़ी, तो वहाँ पर हजरत साहब, कोई मौलवी साहब जो थे, इमाम साहब, वो थोड़ा सा दर्स दिया उन्होंने 5 मिनट का। कई मस्जिदों में होता है ये रवाज। तो कहने लगा मेरे अंदर पता नहीं क्या पैदा बात हुई कि मैंने उनसे मसला ये पूछना चाहा कि हजरत साहब 1,07,00,000 रुपये मेरा हिस्सा बनता है। तो इस तरह कहने लगे कि मैं तुझे अमल बताता हूँ, सारी ज़िंदगी की तू परेशानियाँ भूल जाएगा। 2-3 माह ये अमल कर, तू 1,07,00,000 की बात करता है, तू 10,10,00,000 मांगेगा तो तुझे अल्लाह देगा। तो अमल जो हजरत साहब ने बताया, कहने लगा कि जब 90 दिन हुए ना ये अमल करते हुए मुझे, 90 दिन, तो सुबह के वक्त एक ऐसा टाइम था कि मेरे पास खाने को कुछ नहीं था। क्या? मेरे पास खाने को कुछ नहीं था। जब शाम हुई तो एक दरवाज़ा बजाया गया मेरा, ठक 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 ठक। देखा तो बाहर मेरा एक छोटा सा बच्चा, भांजा, बहन का बेटा खड़ा है। कहने लगा कि आ जाओ, आपको मतलब मामू बुला रहे हैं। इसके भाई, उसके यानी कि उस बच्चे के मामू, लेकिन इसका बड़ा भाई था, बुला रहे हैं। वो गया तो उसकी बंदे की दुनिया बदल गई। 1,07,00,000 रुपया पड़ा था, ये ले उठा और निकल। तो दोस्तों हुआ क्या, कहने लगा सुबह वक्त ऐसा था कि मेरे पास सोच रहा था क्या खाऊं। जेब में देखा तो 15 रुपये पड़े थे। बाहर गया, एक छोटा टिक्की पैक लिया बिस्किट का। अब बंदे रोज 2-2 पराठे खाते हैं, टिक्की पैक में 2 बिस्किट होते हैं, वो क्या करेगा। तो किया और खाया, पर खाने को कुछ नहीं था। जब इसने ये अमल किया, 90 दिन हुए थे इसको अमल करते हुए, कहने लगा, और अमल भी बताता हूँ आसान अमल है। कहता है कि एक सुबह वक्त था कि मेरे पास खाने को नहीं था, शाम को 1,07,00,000 रुपया यानी थैले में डाल के लाया। तो वो अमल आपको बताता हूँ। आपसे गुजारिश है एक लाइक करें, आपको अमल की इजाज़त हो जाएगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। दोस्तों वो अमल ये है कि 313 मरतबा या अल्लाह या रहमान या रहीम पढ़ने के बाद, ये अमल गौर से सुनिएगा, ये आगे करने वाली यहाँ पर बात नहीं है, यहाँ पर आप सुननी है आपने बात। या अल्लाह या रहमान या रहीम, क्या है कमेंट में लिखें, या अल्लाह या रहमान या रहीम। कहता है 313 बार मौलवी साहब ने बताया, जो एक मोहल्ले में असर की नमाज पढ़ने के लिए गया तो उसने देखा, या अल्लाह या रहमान या रहीम 313 बार पढ़ के एक बार सूरह यासीन पढ़े। और ये अमल फजर की नमाज के फौरी बाद करना है, लेट नहीं होना। लेट हुआ तो वो दिन जाया। अगर अमल मिसाल के तौर पर किसी दिन छूट गया तो फिर आपको बाद में करना पड़ेगा, और अगर अमल गलती से किसी दिन छूट गया तो फिर अमल दोबारा पहले दिन से करना पड़ेगा।
یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو 313 بار پڑھ کے سورہ یاسین پڑھیں اور پھر 313 بار یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم پڑھیں۔ کہتا ہے کہ میں نے ابھی صرف 3 ماہ پڑھے تھے، صبح میرے پاس کھانے کو نہیں تھا، شام کو دروازہ کھٹکھٹایا گیا، ٹھک ٹھک، ہاں جی کیا بات ہے، دیکھا تو باہر بھانجا ہے، بہن کا بیٹا، کہنے لگا کہ آپ کو بڑے ماموں بلا رہے ہیں۔ وہاں گیا تو انہوں نے کہا بھائی بات اس طرح ہے کہ ہم نے بہت سوچا غور کیا تو حصہ تیرا جو ہے اتنا بنتا ہے 1,10,00,000 روپے، یعنی کہ اس نے حساب لگایا تھا 1,07,00,000، اس نے کہا کہ مجھے 1,07,00,000 ہی دے دو۔ کہنے لگے نہیں تو ہمارا بھائی ہے، چھوٹا بھائی ہے، کوئی نہیں، زندگی میں تیرے پاس زیادتیاں ہوئی ہیں، بس ہمیں معاف کر دینا۔ پتہ نہیں کیوں ہمارے دل نے کہا کہ یار ہمارے پاس تو اپنی بھی ہم نے بڑے کام کیے، جائیدادیں ہیں، تم سے ہم گھر میں جھاڑو دلواتے رہے، برتن صاف دلواتے رہے، تمہیں کام کا موقع نہ دیا۔ ہاں تم 8-10 کلاسیں جو پڑھے ہو، اس کے بعد نوکری اتنی آسان تو نہیں ملتی، کوئی کسی دکان پر ہی نوکر ہو سکتا ہے، کوئی اور نوکری بڑی تو نہیں مل سکتی، تو بہرحال جو تیرا حصہ ہے تو لے لے، ہمیں معاف کر دے۔ کہنے لگا کہ میں وہاں پر تو چپ رہا، میں نے کہا ٹھیک ہے جی۔ گھر آ کے میں ناچا، میں نے کہا یار یہ تو لاٹری نکل آئی ہے، مولوی صاحب نے جو مجھے عمل بتایا تھا وہ تو بڑا حیران کن ہے جی۔ کہنے لگا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا نوازا کہ یعنی سوچ تھی 1,07,00,000 بنتا ہے جی، اس کے ذہن کا ایک مطلب خلفشار تھا یا کچھ اتنا بنتا ہے، اب کیا پتا 97,00,000 بنتا ہو، مثال ہے نا، لیکن کہنے لگا 1,07,00,000، 1,10,00,000 لے کے آ گیا۔ اور اگلے دن اس نے بینک میں جمع کرایا، بلکہ اس نے سوچا کہ میں ایک اچھی سی شاپ لوں گا اور اپنا کام کروں گا۔ آج کل جو دکانیں ہیں اس کے کرائے بھی بہت زیادہ ہے نا، تو یار آج وہ یعنی کہ دیکھیں عمل کیا ہے، عمل سنیں، میں تو فضول اب کہانیاں بیان کروں مقصد نہیں ہے۔ دیکھیں جو بندہ اپنی تقدیر سدھارنا چاہتا ہے، میں اپنے ویڈیوز میں بتاتا رہتا ہوں، سورہ یاسین آپ کے دکھوں دردوں کا مداوا ہے، حتیٰ کہ مرنے والے بندے کے پاس یہ سورہ یاسین پڑھی جاتی ہے کہ اس کی موت کی تلخی آسان ہو۔ موت، اگر موت اللہ تعالیٰ آسان کر دے گا تو زندگی تو یار ہے، زندگی تو زندگی ہے، اس میں جو معمولی دکھ ہیں، رزق روزی روٹی کے حصہ نہیں ملنا، یہ تو معمولی ہیں۔ اللہ سب کو توفیق دے، آپ کو توفیق دے، اور آپ کے صدقے مجھے بھی توفیق دے کہ ہم روز سورہ یاسین، آمین آمین آمین، روز سورہ یاسین ہم پڑھیں۔ اور یہ عمل اس طرح ہے کہ 313 بار اول اور آخر، یعنی سورہ یاسین جو آپ نے پڑھنی ہے 313 مرتبہ، پہلے یا اللہ یا رحمان اور یا رحیم، اور سورہ یاسین پڑھنے کے بعد پھر پڑھ کے دعا کریں۔ ہو سکتا ہے یعنی اس کا تو واقعہ کہ 90 دن ابھی ہوئے تھے، تو رات کو مطلب ایک دروازہ کھٹکھٹا اور بچہ تھا، کون تھا؟ اس کا اپنا بھانجا، جو اس نے کہا بڑے ماموں بلا رہے ہیں، تو اس کا کام ہو گیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے آپ 10 دن کریں، 20 دن کریں، 15 دن کریں، ایک ہی دن کریں، آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں۔ سما کر دیکھیں، سورہ یاسین بڑی سورہ، یہ قرآن کا دل ہے، یاد رکھیے گا، تو عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ اول و آخر 313 بار یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھیں، اور درمیان میں سورہ یاسین پڑھ کے دعا کریں۔ اور یہ عمل اگر چھوڑا تو پھر کٹ نہیں کرے گا، یاد رکھیے گا، بغیر چھوڑے۔ اور خواتین جو اپنے ایام ہوتے ہیں ان میں بعد میں پڑھیں، کوئی مسئلہ نہیں، وہ کوئی ڈر والی، وہ تو ایک مجبوری ہے، تو عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت اللہ پوری کرے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔